बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर स्टूडेंट्स, नन डिस्कस कव फ्रैक्चर, बोन फ्रैक्चर यानी अड़ुके मातेदल। बोन फ्रैक्चर सदवई is a break in the continuity of bone. That is the bone कम तसलसल दे, कम कंटिन्यूएशन दे, पद्दी की चिकला ब्रेक राशि, पद्दी की चिकला तोड़ राशि मतलब जुदाशी देता फ्रैक्चर वही बोन फ्रैक्चर वही द फ्रैक्चर जमुंग सरा ससे के देशी सम टाइम द जमुंग सर जी कम दे क्लोज हुई, सम टाइम जमुंग सरा ओपन फ्रैक्चर हुई। द फ्रैक्चर विच इज नॉट कनेक्टेड विद द स्किन वुंड आगा फ्रैक्चर ची आगा जमुंग सरा द स्किन सरा टच नहीं हुई, आगा के इन स्किन इन्वॉल्व नहीं हुई, दा से फ्रैक्चर तमुंगा क्लोज फ्रैक्चर वायु। फॉर एग्जांपल दा जमुंग सरा यो बोन दे, पदे बोन के जमुंग सरा फ्रैक्चर रागे पदे एरिया की दा फ्रैक्चर चिकम दे बस दे बोन पूरे महदूद दे देना अखवा स्किन ता नजर इस्तले नो दे तमुंगा सैंपल फ्रैक्चर या क्लोज फ्रैक्चर वायु। आगा फ्रैक्चर चिपागी द स्किन सा इन्वॉल्वमेंट पकी नवी स्किन सिट हुई को सिर्फ बोन की चिकम दे फ्रैक्चर रागली हुई देता सैंपल या क्लोज्ड फ्रैक्चर वायु, सैंपल या क्लोज्ड फ्रैक्चर। देना पस बल जमुंग सरा आगा फ्रैक्चर दे चिपागी जमुंग सरा स्किन इन्वॉल्व हुई द फ्रैक्चर which communicates with skin wound आगा फ्रैक्चर ची आगा स्किन जांसरा इन्वॉल्व की बाकी स्किन वुंड चिकम दे जख्म चिकम दे इन्वॉल्व हुई दे तमुंगा कंपाउंड फ्रैक्चर या ओपन फ्रैक्चर वायु। कंपाउंड फ्रैक्चर फॉर एग्जांपल दस हुई दा जमुंग सरा यो बोन दे दा पदिज की मात छो खुदा बोन दा से रागो तो देखवा द स्किन ना देखवा पात शो सही दा नो दा से फ्रैक्चर ची आगे की स्किन इन्वॉल्व हुई सही शो जी दासी दे फ्रैक्चर सवाई दे फ्रैक्चर तो लिखीगी ओपन फ्रैक्चर, ओपन फ्रैक्चर मतलब देश की द चिकम दे स्किन क्रॉस को स्किन पे के इन्वॉल्व शो नो दा से फ्रैक्चर ता कंपाउंड फ्रैक्चर या ओपन फ्रैक्चर वही कंपाउंड फ्रैक्चर या ओपन फ्रैक्चर वही। द फ्रैक्चर मेन कॉजेज द सब वजूहात की दृष्टि फ्रैक्चर जमुंग से रखीगी या हो ट्रामेटिक एक्सीडेंट वगैरह उशी ट्रामा उशी या जमुंग सरा फॉलिंग इंजरी उशी या कस्त कोठे नरा प्रेवतो या चिकम दे चत्ता गुजारू लगी पकानी बांधी या बस लरगी बांधी नो आगे द वजे दा चिकम दे फ्रैक्चर रात लेशी उस डिस्कस को टाइप्स ऑफ फ्रैक्चर ची संग संग टाइप्स जमुंग सरा फ्रैक्चर की देशी। फर्स्ट जमुंग सरा दा खबर याद साथई चिकला फ्रैक्चर हुशी या बदा सैंपल फ्रैक्चर हुई या बदा कंपाउंड फ्रैक्चर हुई। सैंपल मतलब ची स्किन पके इन्वॉल्व न हुई नो दा सैंपल फ्रैक्चर फॉर एग्जांपल दा दूसरा यो बोन दे पदे की फ्रैक्चर रा गए दा फ्रैक्चर बिल्कुल सीधा सी मात छो दा बोन दा से मात छो नो देते लिखेगी ट्रांसवर्स फ्रैक्चर मतलब बोन सीधा मात छो सम टाइम दा से उशी दा बोन जमुंग से दा से मात छी दा से नो देते पे लिखी ओब्लिक फ्रैक्चर द सैंपल फ्रैक्चर कल कल ओब्लिक हम के देशी जमुंग सरा ट्रांसवर्स हम के देशी आगा फ्रैक्चर ची आगा ओपन हुई और का सैंपल हुई चिपा की 10 लाइन जोड़ सी आगे तो भी लिखीगी ओब्लिक फ्रैक्चर और ची 10 सीधा माची हुई देते भी लिखीगी ट्रांसवर्स फ्रैक्चर। देना पास जमुंग सरा बल टाइप राजी स्पाइरल फ्रैक्चर। स्पाइरल फ्रैक्चर आगा फ्रैक्चर तो वही ची आगा लाइक स्प्रिंग हुई स्प्रिंग दासी सही दा दाव जमुंग सरा यो बोन दे पदे बोन के जमुंग सरा यो फ्रैक्चर रा दा फ्रैक्चर दासी दे
मतलब دا ستاو راتاو دی نو دا قسمه فریکچر ته چې هغه دا ستاو راتاو وي سپایرل فریکچر وایي سپرینګ ټایپ چې پکې نښه جوړه شوي نو دا فریکچر دی سپایرل د سپایرل فریکچر نه پس زموږ سره بل چې کوم فریکچر دی هغه ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर दे ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर چې کوم دی دا موستلی زموږ سره په ماشومانو کې راتلی شي په دې کې دا بون چې کوم دی ساده قسم مات شي څنګه چې تاسو په شنه چوکه باندې پریشر واچوي داسې د هغې سایډ نه چې لږ شان داسې راوچت شي داسې یو پوستکي ته راوچت شي نو داسې قسمه فریکچر چې باقي داسې لږ شان هډوکي راوچت شوي نو دې ته ویل کېږي ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर په ماشومانو کې دا کامن وي اکثر داسې قسمه فریکچر ماشومانو کې راتلی شي بیا ورپسې بل فریکچر دی کمیونیټډ فریکچر هغه فریکچر دی چې په هغه کې زموږ سره د بون څخه داسې قسمه فریکچر راشي لکه دا سپوز دا زموږ سره یو بون دی دا بون داسې مات شي دلته یو ټوکړه جدا شوی ده دلته هم جدا شوی ده دلته هم یو ټوکړه جدا شوی ده دلته هم جدا شوی ده داسې نو دې ته کمیونیټډ فریکچر وایي کمیونیټډ فریکچر مطلب څو پیسونو کې هغه تقسیم شوی دی دا بون چې کوم ځای کې مات شوی دی دا پیسز وایز مطلب یو پیس دا دی یو پیس دا دی یو پیس دا دی داسې دې نه پس بل یو فریکچر دی زموږ سره امپیکټډ فریکچر هغه فریکچر چې باقي دا بون په یو بل کې داسې ونه نوځي फ्रैक्चर राशि बोन दसी पयो बल के उन्होंने उसी आगा था इम्पैक्टेड फ्रैक्चर वही लाइक दसी हुई दा फ्रैक्चर साइन देखा फ्रैक्चर लेट्स सपोज दा मुसरे बोन दे दा फ्रैक्चर रागे और दा मुसरे लांदरे पार्ट दे सही शो नो दा बोन रागे पदे के उन्होंने वो तो दसी और दा बोन पदे बल के उन्होंने वो तो داسې قسمه فریکچر چې هغې بون یو بل کې ورننوتي نو هغې ته ویل کېږي امپیکټډ فریکچر د دې ټایپس نه هټ کر هم څه ټایپس دي لایک سیګمنټل فریکچر چې کوم دی زموږ سره څه کېږي دا بون سیګمنټ وایز تقسیم شي مطلب یو فریکچر دلته راغی یو دلته راغی داسې سیګمنټلی هغه فریکچر شي نو دې ته ویل کېږي سیګمنټل فریکچر دا لیکچر اباؤٹ فریکچر ہو دې نه هټ کر که تاسو سټډي کولو غواړئ نو سیلف سټډي وکړئ د لوی الله په امان